अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हमसे ना हर सवाल करेगा। हर सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट जो सवाल है ना वो ये है कि अन उमरिन फीमा अफना, ये जो उम्र जो तुमने गुजारी है, ये जवानी जो तुमने गुजारी है, कहाँ गुजारी है? जब तुम्हारे पास कुव्वत थी, जब तुम्हारे पास ताकत थी, जब तुम्हारे पास हर चीज़ का शऊर था, तुम जवानी की उस पहुंच पे थे जहाँ पे तुम हर चीज़ का डिसीजन खुद ले सकते थे। तुम क्या कर रहे थे उस वक्त, वो जज का सवाल पूछेगा। और हम क्या कर रहे हैं ये हमें खुद नहीं पता कि हम क्या कर रहे हैं। हम उस चीज़ के पीछे भाग रहे हैं जिस चीज़ का वादा अल्लाह ने हमसे किया, और अल्लाह ताला ने किस चीज़ का वादा नहीं किया हुआ कि वो तुम्हारे अमल है जो तुम्हें जन्नत में लेके जाएंगे। इस चीज़ का वादा नहीं किया हुआ, ये हमारे अपने ऊपर है। पूरी कायनात अल्लाह ताला ने इंसान के लिए बनाई है, और इंसान को अल्लाह ताला ने अपने लिए बनाया। अमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। इंसान और जिन को अल्लाह ताला ने अपनी इबादत के लिए बनाया। पूरी कायनात में जितनी मखलूक़ात है, इंसान को फौक़ियत हासिल है और इंसान को अपने लिए बनाया। ठीक है, इसलिए इन सब मतलब दूसरी मखलूक़ात के ऊपर इंसान को जो फौक़ियत दी है वो इस वजह से दी है क्योंकि उसके पास शऊर है, उसके पास टाइम है, उसको जवानी आती है, उसको सोचने की समझ दी है, उसको दिमाग दिया है जिससे वो सोच सकता है, समझ सकता है, हर चीज़ कर सकता है। तो अल्लाह ताला ने इंसान और जिन को अपने लिए बनाया है। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। अल्लाह ताला ने इंसान और जिन को अपनी इबादत के लिए बनाया। और इबादत का मतलब ये हमने मान लिया है कि जब 5 वक्त का नमाजी होगी, जब नमाज होगी हम 5 वक्त नमाज पढ़ेंगे, जब कुरान होगा जब हम कुरान पढ़ेंगे, जब ये चीज़ें होंगी तब हम करेंगे, जब टाइम आएगा। तो सिर्फ इबादत का मतलब ये नहीं कि जब टाइम आएगा तो हमें जो इस्लाम जो तेज़ी से फैल रहा है ना, वो नमाज देखकर या रोज़े देख के या ज़कात देख के नहीं फैलना। इस्लाम तेज़ी से फैलता है हमारे इखलाक देख के, हमारे रवैये देख के, हमारा हुस्न सलूक देख के। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इस्लाम फैलाया है वो अपने सादिक और अमीन के बलबूते में फैलाया है। सही है, उनकी नमाज से उनसे कोई मुतासिर हुए होंगे लोग, लेकिन मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन सबसे ज़्यादा 90% इस्लाम उनका जो फैला है वो इखलाक देख के। हमारा इखलाक क्या है? हमें अना परस्ती इतनी है, हमें बदला लेने की आदत इतनी है, हमें अपना जो मयार रखना वो इतना लेवल पे रखना है, हमें कहीं झुकना नहीं है। हम इस तरीके के लोग हो गए कि हमारा दिल पत्थर दिल हो चुका है, हमारा दिल सियाह हो चुका है। मतलब अगर उसमें एक और काला डॉट लग रहा है ना तो हमारा दिल दिख नहीं रहा है कि काला डॉट एक और लगा है या नहीं। सही है, तो अल्लाह ताला कुरान शरीफ में बोल रहा है कि मैंने तुम्हें अपनी इबादत के लिए पैदा किया है और तुम कर क्या रहे हो? मैंने रिस्क का वादा किया है, तुम उसी के पीछे भाग रहे हो। मैंने किस चीज़ का वादा नहीं किया कि तुम्हारे अपने अमल है जो तुम्हें जन्नत में लेके जाएंगे। मैंने इस चीज़ का वादा नहीं किया क्योंकि तुम्हारे अपने अमल हैं, तुम उसके पीछे भाग रहे। हमने उसके लिए हम सोच ही नहीं रहे कि हमने मेहनत कितनी करी है, हमने अपना दूसरों से इखलाक कितना करा है। नमाजी फिर भी 100 में से 10 या 15 होंगे, इखलाक वाले 100 में से 2 हैं सिर्फ। साफ कह दिया है, रोल मॉडल बना के भेजा गया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सही है, इनके मुताबिक ज़िंदगी गुजारोगे, इनके मुताबिक ज़िंदगी गुजारोगे तो तुम जन्नत में चले जाओगे। तो सादिक और अमीन है, उनको हमसे ये उम्मीद है कि मेरा उम्मती झूठ नहीं बोलेगा, धोखा नहीं देगा। सबसे ज़्यादा हम झूठ बोल रहे हैं और सबसे ज़्यादा धोखा देने वाले हम लोग बने। ये शख्स कह रहा है कि हम जब बाहर जाते हैं ना तो वहाँ पे इस्लाम दिखता है, मुसलमान नहीं दिखते। जब पाकिस्तान में आते हैं तो मुसलमान है लेकिन इस्लाम नहीं दिखता। इस्लाम आपके करैक्टर से जाहिर होता है कि आप इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान में रह रहे हैं या आपके अंदर इस्लाम है। आपके ईमान से जाहिर होता है। वो किस तरीके से जाहिर होता है? आपके इखलाक से, आपके वे ऑफ टॉकिंग से, आपके बात करने के अंदाज से। इस तरीके से इस्लाम जाहिर होता है। अगर हमारे इस्लाम के अंदर कोई गैर मुस्लिम आना भी चाहेगा ना तो हमें देखकर सिर्फ से बोले ये इस्लाम है, ये इस्लाम है, ये लोग ये करते हैं। मतलब हम
اپنے ہی آپ کو رات میں سونے سے پہلے جب بھی ہم اپنے لیے ٹائم نکالیں اور دیکھیں کہ ہم کیا ہیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا کہا ہے اور ہم کر کیا رہے ہیں. صحیح ہے. تو بہت ساری زندگی اگر اللہ تعالیٰ ہم سے بول دیتا کہ میں تم سے راضی ہوں، ٹھیک ہے، تو ہم کچھ بھی نہ کرتے، ہم بیٹھے رہتے. ہم ہر اس چیز کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں کہ جو ہمیں حاصل نہیں ہوئی بھی ہوتی ہے نا، اس کے پیچھے ہم محنت کر رہے ہوتے ہیں. جیسی وہ حاصل ہوتی ہے نا، پھر ہمارا وہ محنت کرنے کا جذبہ اور جنون جو ہے نا، وہ ہمارے دل سے نکل جاتا ہے. سب سے زیادہ سوسائڈ کیس وہ ہیں جن کے پاس سب کچھ ہے، دنیا کی دولت، ہر چیز ہے. صحیح ہے. اب ان کے پاس زندگی کا کوئی مقصد نہیں رہ گیا ہے. صحیح ہے. ان کا مقصد صرف پیسہ کمانا تھا، ان کا مقصد پورا ہوا، ان کو انزائٹی، ڈپریشن، ساری چیزیں ہو گئی. سوسائڈ کیس میں ان کا ریشیو بڑھ گیا، ان کے مقصد ہی نہیں بچا. مسلمان بطور مسلمان اللہ تعالیٰ قرآن پہ فرما رہا ہے کہ میں نے تمہیں اپنے لیے پیدا کیا، مطلب کہ میری عبادت کے لیے. تو تم پوری زندگی لگا لو، ہمارے پاس ایک مقصد ضرور ہے جس کی بدولت ہمیں یہ نہیں سوچنے کو ملتا یہ کیسے ہوگا، وہ کیسے ہوگا. یہ کیونکہ بطور مسلمان ہمیں صرف عبادت کے لیے بھیجا گیا ہے نا. تو 24 آورس جو ہماری لائف ہے وہ صرف عبادت میں گزرنی چاہیے. عبادت تسبیح پڑھنا نہیں ہے. عبادت وہ ہے کہ آپ پوری 24 آورس لائف جو اپنے آنکھوں کی آپ حفاظت کریں، اپنے ہاتھ کی حفاظت کریں، آپ اپنے بول چال سے کسی کا دل نہ دکھائیں. یہ سب چیزیں عبادت کے دور میں آتا ہے. سب کی سب چیزیں عبادت کے دور میں آتے ہیں. آپ تب بھی آپ حلال رزق کمانے میں صبح سے لے کے شام تک آ رہے ہیں نا، تو آپ اس دن کی پوری دن کی عبادت میں ہیں. ہم اپنے آپ کی ایک دفعہ نا کاؤنسلنگ خود کریں کہ ہمارا مقصد کیا تھا دنیا میں آنے کا، وہ ہم نے مقصد کتنا اچیو کر لیا یہ ہم اب خود ہی اندازہ لگائیں. ٹھیک ہے. ہمارا مقصد کیا ہے اور ہمیں پوری لائف میں کرنا ہے، ہمارا پرپس اس لائف جو ہے نا وہ ہمیں پتہ ہوگا تو ہماری لائف بہت اچھی گزر جائے گی، جس طریقے سے اللہ اور اللہ کے نبی نے بتایا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو توفیق دے کہ اللہ تعالیٰ نے جو بتائی ہے اسی کے مطابق ہم زندگی گزاریں، اسی کے مطابق ہم زندگی چلیں، تو ہم دنیا میں بھی کامیاب ہیں اور آخرت میں بھی کامیاب ہیں. جس بندے کو یہ پتہ لگ جائے کہ وہ دنیا میں بھی کامیاب ہے، آخرت میں کامیاب ہے، اس کی تو لائف ہی ویسے سیٹ ہو گئی. صحیح ہے. پتہ ہے 10 دنیا میں اتنی چھوٹی سی زندگی، اس میں بھی کامیاب ہو گیا اور آخرت میں بھی کامیاب ہو گیا، جنت. اور اللہ تعالیٰ جب جنت دے دے گا تو اللہ تعالیٰ یہ بولے گا، میرے بندو اب میں تم سے راضی ہو گیا، میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوگا. جب یہ اللہ تعالیٰ بولے گا نا تو سب سے بڑی، میں بول رہا ہوں، جنت بھی اتنی بڑی نعمت لگے گی جتنی بڑی یہ نعمت لگے گی ہمیں ابھی پتہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ بولنا کہ اللہ بولے ہم نے خود کہ میں تم سے راضی ہو گیا، اب میں تم سے کبھی ناراض نہ ہوں. یہ اللہ تعالیٰ بول رہا ہے. اور ہر وہ چیز ہم سے سوچیں گے بھی اور وہ چیز ہمارے پاس حاضر ہو جائے گی، تو یہ ہے اصل کامیابی. ہمیں اور آپ کو اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائی ہوئی زندگی مطابق ہم زندگی گزاریں. انشاءاللہ. آمین. سبحان اللہ.